अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की मुकम्मल नॉवल का नाम है किस्मत का लिखा। किस्मत का लिखा कोई नहीं टाल सकता, लेकिन कुछ लोग अपनी किस्मत खुद अपने हाथों से तबाह करते हैं। मैं भी इन्हीं लोगों में शुमार होती हूँ, जिसने अपनी ज़िंदगी खुद ख़राब करी और अब पछतावे के सिवा मेरे हाथ कुछ नहीं है। मेरा नाम शाज़िया है। मेरी उम्र 50 साल है। मेरे अब्बा सब्जी का काम किया करते थे। अम्मा घरेलू खातून थी, मगर बहुत अच्छे से चल जाता था हमारे घर का निज़ाम। हम ज़्यादा अमीर तो न थे, मगर गरीब भी ना थे। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना जानते थे। मैं बदसूरत थी और ज़्यादा पढ़ी लिखी न थी, मगर अब्बा अम्मा के सर पर 12 जमातें पास कर ली थी। शुरू से अम्मा धक्के देकर स्कूल भेजा करती थी, लेकिन मुझे स्कूल जाने से चिढ़ होती थी। आम बच्चों की तरह सुबह जल्दी उठने में मसला होता था। स्कूल जाते वक्त डांट खाना रोज का मामूल था। अक्सर बाहर तो डांट से अब्बा बचा लेते थे, मगर अमूमन अम्मा मुझे डांट कर या मार कर स्कूल भेजा करती थी। वो अक्सर कहती थीं, एक तो इसका रंग सांवला है, उस पर अगर ये पढ़ेगी नहीं तो कल इसको इसका क्या बनेगा। इसे क्या घर पर बिठा के रखना है? इसे बिहाना नहीं है। इसको तो कोई अच्छा रिश्ता भी नहीं मिलेगा। पढ़ाई में मैं काफ़ी नालायक थी और मेरा कभी पढ़ने को दिल ही नहीं चाहता था, और अम्मा चाहती थीं कि मैं थोड़ा बहुत पढ़ लिख लूं। मैं बहुत मुश्किल से अम्मा अब्बा ने अपने सर पे मुझे 12 जमातें करवाईं, मगर उसके बाद मैंने सिरे से इनकार कर दिया था कि मैं अब मज़ीद नहीं पढ़ूंगी। अम्मा ने तो चाहा कि मैं मज़ीद आगे पढ़ लूं, लेकिन मेरी एक ही ज़िद थी कि मुझसे सुबह जल्दी नहीं उठा जाता, और अब तो पढ़ने का भी दिल नहीं चाहता था। मेरी ज़िद के आगे अम्मा भी थक कर हार मान गई। ख़ानदान ज़्यादा बड़ा तो नहीं था, मगर मेरी एक फूफो थी, जिनका अब्बा के साथ बहुत प्यार था। वो अक्सर हमारे घर आ जाया करती थी, और उनका एक ही बेटा था और वो भी अपाहिज था, चलने फिरने से कासिर था। फूफो अक्सर अम्मा के पास आकर रोया करती थी। फूफो अपने इकलौते बेटे के लिए बहुत परेशान रहा करती थी। अम्मा बहुत तसल्ली देती, मगर जिस पर गुजर रही हो तकलीफ़ वही महसूस कर सकता है। मैं जवान हुई तो अम्मा को मेरे रिश्ते की फ़िक्र सताने लगी। इस पर मेरी बदसूरती की फ़िक्र अम्मा को आधा कर दिया था। वह मुझे ना जाने कौन कौन सी क्रीम ला कर देती और कहती, इसे इस्तेमाल करो ताकि तुम्हारा रंग सफ़ेद हो जाए। मगर जो अल्लाह ने बनाया हो वो कभी बदल नहीं सकता। वो अब्बा से हर रोज़ कहती, कोई लड़का देखना शुरू करें। रिश्ता कौन सा आसान काम है। अभी से कोई लड़का देखना शुरू करेंगे तो इसके लिए कोई अच्छा लड़का मिल जाएगा और इसकी शादी हो पाएगी। मगर मुझे शादी में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं अक्सर अम्मा को टोक देती थी और कहती थी कि मुझे कहीं नहीं जाना। मुझे अम्मा अब्बा का बाजू बनना है और उनके साथ रहना है, क्योंकि मैं अम्मा अब्बा की इकलौती औलाद थी। इसीलिए अपने दिल में अम्मा अब्बा के लिए फ़िक्र रखती थी। मगर अम्मा हमेशा कहती, बेटियां अपने माँ बाप पर बोझ नहीं होती। मगर बेटियां तो नबियों ने भी नहीं रखी थी अपने घर। बेटियों को रुखसत होकर अपने शौहर के घर जाना ही होता है। अम्मा की बातें सुनकर अक्सर दिल बर्दाश्त हो जाती और रोने लगती थी, और वो कहती, किसी का दिल नहीं चाहता कि अपनी ही बेटियों को दूसरे के हवाले कर दे, मगर ये तो दुनिया का दस्तूर है। हर बेटी को अपने माँ बाप का घर छोड़कर अपने ससुराल जाना होता है। अब तो अब्बा ने भी रिश्ता देखना शुरू कर दिया था। हर दूसरे दिन कोई न कोई रिश्ता हमारे घर आया हुआ होता, लेकिन हमेशा ही इनकार सुनना पड़ता। किसी को अब्बा के काम से मसला था, तो किसी को मेरी रंगत से। कोई मेरी बदसूरती देखकर भाग जाता, तो कोई हमारा घर। मैं अक्सर अम्मा को कहती, ज़रूरत ही क्या है शादी की, मैं अभी यहाँ खुश हूँ। मगर अम्मा हर वक्त परेशान रहती। अब तो मैंने अम्मा की परेशानी की वजह से अपनी ज़िद को छोड़ दिया था, मगर जो नसीब में होता है वही मिलता है। मेरी उम्र बढ़ती जा रही थी। वक्त के साथ साथ मेरी उम्र मेरे चेहरे से वाज़िह होने लगी थी। अब तो अम्मा भी थक गई थी, और वो एक ही दुआ करती थीं कि अब तो कोई रिश्ता भी आए घर पर, मैं इसको बिहा दूंगी। अम्मा ने पता नहीं कैसे दिल से दुआ की थी कि उनकी दुआ जल्द कबूल हो गई।
फूफो को जब पता चला कि मेरे रिश्ते की बात चल रही है, तो एक रोज़ घर आईं और अब्बा से शिकवा करने लगीं। मैं नहीं जानती थी कि फूफो अब्बा से क्या बात करने आई हैं। तजस्सुस के मारे मैं जैसे ही अब्बा के कमरे में गई, तो अब्बा के कमरे का दरवाज़ा थोड़ा-सा खुला हुआ था। मैंने अंदर झाँका, देखा तो अम्मा चेहरा झुकाए बैठी थीं और अब्बा ना जाने फूफो से क्या कह रहे थे। मैंने जैसे ही दरवाजे पर कान लगाए, फूफो की बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। जब मैंने फूफो को कहते सुना कि घर की बेटी अगर घर में ही रह जाए तो इसमें क्या बुराई है। मेरा बेटा बेशक अपाहिज है, मगर तुम्हारी बेटी का बहुत ख्याल रखेगा। और फिर मैं भी इसकी सगी फूफो हूँ, कभी इस पर आँच नहीं आने दूंगी। दर दर की ठोकरें खाने से बेहतर है कि अपनी बेटी का रिश्ता मेरे बेटे से करा दो। अब्बा गहरी सोच में बैठे रहे थे। मुझे यकीन था कि अब्बा इस रिश्ते से इनकार कर देंगे। वो कभी नहीं चाहेंगे कि उनकी बेटी एक अपाहिज के साथ बिहाई जाए। मगर मेरी ये खुशफहमी बहुत जल्द ख़त्म हो गई जब अब्बा और अम्मा ने मिलकर मेरी फुफ्फो को हाँ कर दी। मेरे तो जैसे सर पर आसमान गिर पड़ा था। मुझे सांस लेना मुश्किल लग रहा था। मुझे जी भर के अफसोस हुआ कि क्या मैं इतनी ही बोझ थी जो मुझे उतारने के लिए मेरे अब्बा ने एक अपाहिज इंसान का इंतखाब किया। मैं रोते हुए कमरे में आ गई। शाम का वक्त था जब अम्मा मेरे पास आई और बोली, हमने तुम्हारा रिश्ता पक्का कर दिया है। मैंने जख्मी हुई सुर्ख आंखों से अम्मा की तरफ देखा तो वो जैसे तड़प उठी थी और जल्दी से मुझे गले लगाकर बोली, क्या हुआ है, ऐसे क्यों रो रही हो। मैं अम्मा के सीने से लग के फूट फूट कर रोने लग गई। अम्मा को कहा कि मुझे एक अपाहिज इंसान के साथ मत ब्याहें। मैं आप लोगों पर इतनी बोझ बन गई हूँ कि आप किसी के भी साथ मेरा रिश्ता तय कर देंगे। लेकिन वो भी क्या करती, वो बेबस थी। क्योंकि जो भी रिश्ता आता था या तो हमें पसंद नहीं आता था या फिर उनको मैं पसंद नहीं आती थी और वो इनकार कर देते थे। उम्र बढ़ती जा रही थी और कहीं रिश्ता नहीं हो रहा था। अम्मा ने मुझे समझाया कि ज़िंदगी तो उनकी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है। अगर आज हमें कुछ हो गया तो तुम्हारा क्या बनेगा। अम्मा की इस बात पर मैं तड़प उठी थी। अम्मा और अब्बा, ऐसे मत कहिए। जैसे आप कहेंगे मैं वैसे ही कर लूँगी। मैंने अच्छी बेटियों की तरह सर झुकाकर अपाहिज इंसान को भी कबूल कर चुकी थी। वक्त का काम है गुजरते रहना, सो गुजर ही जाता है। फिर वो दिन भी आ गया जिस दिन मेरा निकाह होना था। हर तरफ गहमा गहमी थी। मेहमान आ जा रहे थे। मेरी कज़न्स मुझे छेड़ रही थी, मगर मैं खामोशी से उन सब की कार्रवाई देख रही थी। मुझे कुछ महसूस नहीं हो रहा था कि आज मेरी शादी है। मैं आम लड़कियों की तरह खुश नहीं थी और ना ही कज़नों के छेड़ने पर मैं शर्मा रही थी, क्योंकि मुझे कोई परवाह ही नहीं थी। मैं तो बस ये शादी अपने माँ बाप की वजह से कर रही थी। निकाह हुआ तो मुझे रुखसती की फिक्र सताने लगी। कुछ देर बाद ही अम्मा कमरे में आई और बोली कि रुखसती का वक्त हो गया है। मेरे तो जैसे रोंगटे ही खड़े हो गए थे। जहाँ पर पली बड़ी थी, जहाँ खेली कूदी थी, अम्मा की डांट मार खाई, एक ही वक्त में वो सब कुछ छोड़कर मुझे किसी और के घर बस जाना था। मैं रोते हुए अम्मा के साथ चल पड़ी और फिर मुझे रुखसत कर दिया गया। मैं अपने ससुराल आई तो वहाँ कोई ज़्यादा मेहमान नहीं थे। बस जल्द ही कमरे में भेज दिया गया मुझे। मेरा शौहर मेरे पास आया और बोला, मैं जानता हूँ कि मैं अपाहिज हूँ, मगर मैं वादा करता हूँ कि कभी तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं आने दूँगा। मेरे शौहर ने बताया कि वो कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं करता, मगर इतना कमा लेता है कि मुझे 2 वक़्त की रोटी बआसानी खिला सकेगा। मुझे रोटी की फ़िक्र नहीं थी। मैं अपना नसीब अपने साथ लेकर आई थी। मुझे फ़िक्र तो इस बात की थी कि एक अपाहिज इंसान के साथ पूरी ज़िंदगी कैसे गुज़ारूँगी। मेरा शौहर अपाहिज था, मामूली सा काम करता था। एक और फ़र्द के बढ़ने की वजह से घर का खर्चा मज़ीद बढ़ गया था। मैं भी अब खर्चे की वजह से परेशान रहने लगी थी। कभी शौहर से किसी चीज़ के लिए ज़िद नहीं करती थी। अक्सर वो कहते थे कि तुम बाकी बीवियों की तरह ज़िद क्यों नहीं करती? कभी कोई ख्वाहिश नहीं की? क्या तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो? और मैं हमेशा सर झुका देती थी। उन्हें ये नहीं बता सकती थी कि हाँ, मैं इस रिश्ते से खुश नहीं हूँ। बस मैं इतना कह देती थी कि घर के खर्चे के लिए थोड़ा परेशान हूँ।
ایک روز میں اپنے شوہر سے گھر کے خرچے کو لے کر بات چیت کر رہی تھی کہ نہ جانے میری ساس نے تمام باتیں کب سن لی اور اچانک سے میرے کمرے میں آ کے بولی، بیٹا تم فکر نہ کرو، کل سے میں فیکٹری جایا کروں گی اور گھر کے لیے کماؤں گی، لیکن تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تمہارا جس چیز کو دل چاہے تم بلا جھجک ہمیں بتا سکتی ہو۔ میرا شوہر میری بہت ہی عزت کرتا تھا، میری ساس بھی مجھے بہت پیار کرتی تھی۔ کبھی کبھی تو مجھے اپنے ماں باپ کا فیصلہ بہت اچھا لگتا تھا، مگر جب اپنے شوہر کو دیکھتی تو کچھ دکھ بھی ہوتا تھا، لیکن میں نے اپنے نصیب کے ساتھ سمجھوتا کر لیا تھا۔ میری ساس گھر کا خرچہ چلانے کے لیے نوکری کرنے لگی تھی۔ میری ساس کو کام کرتے ابھی 1 مہینہ ہی گزرا تھا کہ میری ساس نے ایک موبائل لے لیا۔ مجھے بہت حیرت ہوئی تھی کہ میری ساس کو موبائل کی کیا ضرورت ہے، مگر وہ کہتی تھیں کہ فیکٹری میں اکثر ضرورت پڑ جاتی ہے۔ میں نے کبھی فیکٹری کے کام کے بارے میں نہیں پوچھا تھا، میں نہیں جانتی تھی کہ وہ کیا کام کرتی ہیں، اور ساس نے بھی کبھی اس بات پر مجھے کچھ نہیں بتایا تھا۔ لیکن ایک بات جو مجھے ہمیشہ حیرت میں مبتلا کر دیتی تھی وہ یہ کہ کام پر جانے سے پہلے ساس موبائل میں میری تصویریں بنا کر لے جاتی تھی۔ اس سے پہلے وہ مجھے کچھ کہتی کہ جاؤ تیار ہو جاؤ، پھر اچھے اچھے پوز بنواتی۔ مجھے لگتا تھا کہ میری ساس کو تصویریں لینے کا شوق ہے، تبھی وہ میری تصویریں لیتی ہیں۔ جب میری ساس واپس آتی تو ساری کمائی میرے ہاتھ میں پکڑا دیتی تھی۔ میں اکثر اپنی ساس کی اس حرکت پر حیرت زدہ ہوتی تھی، لیکن شوہر کہتا، دیکھو میری ماں تمہاری کتنی پرواہ کرتی ہے۔ ایسے میں ہی کئی مہینے گزر گئے۔ ساس روز میری تصویر لے کر جاتی اور واپس پر مجھے ڈھیر سارے پیسے پکڑا دیتی۔ مجھے بھی اور کیا چاہیے تھا؟ عزت، پیار، پیسہ، ہر چیز مل رہی تھی، لیکن مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی تھی کہ کون دیتا ہے اتنے سارے پیسے انہیں۔ مجھے اکثر تجسس ہوتا، مگر میں خاموش رہتی۔ ایک روز ساس بیمار تھی، تب شوہر نے مجھے اس کی جگہ فیکٹری بھیج دیا۔ پہلے تو میں کافی گھبرائی تھی۔ میرے شوہر نے مجھے حوصلہ دیا اور بولا کہ کچھ نہیں ہوگا، سب کام سمجھ آ جائے گا تمہیں، بس کچھ دن کی بات ہے۔ اماں ٹھیک ہو گئیں تو تمہیں کام پر نہیں جانا پڑے گا۔ میں بھی یہ سوچ کر راضی ہو گئی کہ کچھ دن کی بات ہے۔ جب یہ لوگ میرا اتنا خیال رکھتے ہیں تو مجھے بھی سب کا خیال رکھنا چاہیے۔ میں اللہ کا نام لے کر فیکٹری کے لیے نکل گئی، لیکن وہاں پہنچتے ہی خود سے گھن آنے لگی جب سامنے کا منظر دیکھنا پڑا مجھے۔ خود سے شرم آ رہی تھی، آخر میری ساس میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ وہ میری سگی پھپھو تھیں، کیا انہیں میری عزت کی پرواہ نہیں تھی؟ فیکٹری میں ہر جگہ میری تصویریں لگی ہوئی تھی جو ایک ماڈل کی طرح استعمال کی جاتی تھی۔ آج مجھے سمجھ آئی کہ میری ساس کس فیکٹری میں کام کرتی تھی۔ میری ساس کا کام مختلف ماڈلز کی تصویریں بنانا تھا جو فیکٹری کے بنائے گئے میگزین کے پہلے پیج پر لگتی تھی۔ چہرے کو ایڈٹ کیا جاتا تھا اور پھر اسے سب سے پہلے صفحے پر چھاپ دیا جاتا تھا۔ پوری فیکٹری میں عجیب و غریب کپڑوں میں میری تصویریں لگی تھیں۔ فیکٹری کے لوگ مجھے وہاں دیکھ کر حیران ہونے لگے اور ایک دوسرے کے کانوں میں باتیں کرنے لگے۔ ایک عورت میرے پاس آئی اور بولی کہ تم وہی ماڈل ہو نا جو ہماری میگزین کے لیے کام کرتی ہے۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے، میری آنکھیں آنسو سے لبریز تھیں۔ میں نے بھری آنکھوں سے ہی اس عورت کی طرف دیکھا اور بولی کہ میں نہیں جانتی یہ سب کیسے اور کیوں ہوا، یہ سب میری اجازت کے بغیر کیا گیا ہے۔ سب بہت حیران ہو رہے تھے۔ اچانک وہاں کا شور سن کر فیکٹری کا مالک آن بھاگا۔ وہ مجھے دیکھ کر حیران ہو کر کہنے لگا، آپ تو ماڈل ہیں نا، آپ کا ہماری فیکٹری میں کیسے آنا ہوا؟ مجھے جلدی سے بٹھایا گیا اور میرے لیے شربت، مختلف لوازمات لے کر آئے گئے۔ میری بہت آؤ بھگت کی گئی، مگر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میری ساس نے ایسا کیوں کیا۔ کیا چند پیسوں کے لیے اس نے میری عزت کی پرواہ نہیں کی تھی؟ میں بہت غصے میں تھی اور گھر آتے ہی اپنے شوہر کو اس کی ماں کے بارے میں سب بتانے والی تھی۔ اس سے پہلے کہ میں گھر جاتی، فیکٹری کے مالک نے میرے آگے ایک کانٹریکٹ پیپر رکھتے ہوئے بولا، آپ اس پر سائن کر دیں۔ میں حیران ہونے لگی،
12 पढ़ी थी, इसलिए पढ़ना लिखना आता था। मैंने इस मालिक से पूछा, किस चीज़ के पेपर्स हैं? मालिक की बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। जब उसने कहा कि आप हमारे साथ काम करेंगी तो आपको माहाना एक अच्छी खासी तनख्वाह मिला करेगी, लेकिन हमारी एक शर्त होगी कि आप हमारे अलावा किसी और के साथ काम नहीं कर सकेंगी। मालिक ने बताया कि मुझे जो माहाना तनख्वाह दी जाएगी वो 1 करोड़ होगी। मैंने तो कभी 1 लाख भी इकट्ठा नहीं देखा था। मैं उनको देखने लगी और सोचने लगी कि इसे कोई परवाह नहीं मेरी सांवली रंगत या मेरी बदसूरती की, जो 1 करोड़ देने की बात कर रहा है। पहले पहल तो मुझे ये सब काम बहुत अजीब लगा। मैंने गहराई से सोचा तो मुझे इसमें कोई बुराई नजर ना आई, बल्कि मैं तो बहुत अमीर हो सकती थी। मैंने कुछ देर सोचने के बाद कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन कर दिया और खुशी खुशी घर आ गई। घर पर मेरा शौहर मेरी सास के साथ ऊंची ऊंची बातें कर रहा था। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मेरे शौहर इतना गुस्से में क्यों बोल रहा है। पहले मैंने उसे कभी इतना गुस्से करते नहीं देखा था। हैरत के मारे मैं जल्दी के साथ कमरे में गई तो मेरा शौहर गुस्से से चिल्ला रहा था। मेरी सास ना जाने किस बात की वजाहत दे रही थी जो मेरा शौहर सुनने के हक में नहीं था। मैं अंदर गई, दोनों को सलाम किया। मेरे शौहर गुस्से से मेरे पास आकर बोला कि आज के बाद तुम फैक्ट्री नहीं जाओगी। जो अम्मा ने तुम्हारे साथ किया है, मैं तुमसे उसके किए की माफ़ी चाहता हूँ। मुझे अभी अम्मा ने बताया कि वो फैक्ट्री में क्या काम किया करती थी। मैं शौहर की बात पर मुस्कुरा के बोली, फिक्र मत करो, मुझे कोई मसला नहीं है। बल्कि मैं उसे खुशी से बताने लगी कि मैं कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आई हूँ। मुझे 1 महीने की तनख्वाह 1 करोड़ मिला करेगी। और वो इतनी तनख्वाह सुनकर हैरत से मेरी तरफ देखने लगा। शायद रकम का सुनकर मेरा शौहर भी मेरी तरह ही हैरान हुआ था, मगर ये मेरी गलतफहमी थी। मेरा शौहर गुस्से से आग बगोला होने लगा और बोला कि आज ही इस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करो। मुझे अपनी इज़्ज़त बहुत प्यारी है। जो मेरी माँ ने किया अब मज़ीद तुम नहीं करोगी। मैं थोड़ा कमाता हूँ मगर इज़्ज़त की रोटी खाता हूँ। मैं अपने घर में इस जिल्लत भरी ज़िंदगी नहीं जी सकता। लोग बातें बनाएंगे, ना जाने क्या क्या कहेंगे और ना जाने कौन कौन तुम्हें देखेगा। मैं ये किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता। मुझे पहले पहले अपने शौहर की अक्ल पर शुबा हुआ। मैं उससे लड़ी झगड़ी, बहुत सी बातें भी सुना दी, अनजाने और गुस्से में ही सही। लेकिन मैंने अपने शौहर का बहुत दिल दुखाया। मैंने उसे उसकी अपाहिज और नकारा होने का ताना दिया और उसको हर उस चीज़ का एहसास दिलाया कि वो मेरी तमाम ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सकता, क्योंकि वो अपाहिज है। मेरे शौहर तो दुखी होता मेरी तरफ देखने लगा। बोला कि मुझे इस तरह की उम्मीद नहीं थी। मुझे लगता था कि शायद तुम मेरे साथ खुश रहोगी, मगर ये मेरी गलत फहमी थी। तुम तो मेरे साथ खुश नहीं हो। मैं भी ना जाने कब का गुबार दिल में रखे बैठी थी। तभी चीख पड़ी, हाँ मैं तुम्हारे साथ खुश नहीं हूँ। आखिर तुम मुझे दे ही क्या सकते हो? 2 वक्त की रोटी? वो तो मैं अपने घर पे भी खा लिया करती थी। यहाँ तो फिर तुम्हें भी संभालना पड़ता है, घर का सारा काम करना पड़ता है। इसके बावजूद मेरी बहुत सी ख्वाहिशात वैसी की वैसी रह जाती हैं। मैं तुम्हारे साथ मज़ीद नहीं रहना चाहती और तुम्हारे लिए कम अज़ कम इतनी अच्छी रकम को ज़ाया नहीं करना चाहती। मेरे सर पर शैतान हावी हुआ था। मैंने आओ देखा ना ताओ अपने शौहर से तलाक का मुतालबा कर दिया। मेरे मुंह से तलाक का लफ्ज़ सुनकर मेरा शौहर फटी आंखों से मेरी तरफ देखने लगा। बोला कि तुम जो मर्ज़ी करो, मैं तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। मुझे भी इस चीज़ की परवाह नहीं थी। मैं भी बस आज़ादी चाहती थी, जो मुझे तलाक के बगैर भी मिल रही थी। अगले रोज़ ही मैंने काम पर जाना शुरू कर दिया। मुझे तरह तरह के नए डिज़ाइन के कपड़े पहनाए जाते और कुछ गैर मुनासिब होते थे, मगर मुझे पहनने पड़ते। कभी कभी तो शर्म आती, मगर कभी कभी मैं खुद को समझाकर ऐसे कपड़े पहन लेती थी। उस वक्त मेरी नज़रों के सामने 1 करोड़ घूम रहा था। फैक्ट्री का मालिक अक्सर मुझे अजीब नज़र से देखता था।
مجھے بہت حیرانگی ہوتی تھی، لیکن ایک روز تو حد ہی ہو گئی۔ فیکٹری کا مالک میرے پاس آیا اور کہا کہ مجھ سے شادی کر لو، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ میں تو حیران رہ گئی کہ مجھ میں ایسا کیا نظر آیا اس پاگل کو جو یہ اس قدر پاگل ہو رہا ہے۔ میرے دماغ پر اس نے محبت کا جال بچھا دیا۔ اب میں ہر روز اپنی شوہر سے لڑتی تھی اور روز ہی طلاق کا مطالبہ کرتی۔ تم کر تو رہی ہو نا جو تم کرنا چاہتی تھی، پھر کس بات کی فکر ہے؟ آخر میں نے اپنے شوہر کو بول دیا کہ میری اس معاشرے میں کچھ عزت ہے، میں بہت سے لوگوں سے اور اداکاروں سے ملنا ہوتا ہے مجھے، ان کے سامنے میں تمہارا تعارف نہیں کروا سکتی، اس لیے بہتر ہے کہ ہم دونوں الگ ہو جائیں۔ میرا شوہر دن رات میری منتیں کرتا اور مجھے کہتا کہ ایسا مت کرو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکوں گا، لیکن میری ایک ہی رٹ تھی کہ مجھے تم سے طلاق چاہیے۔ آخر کار اس نے مجھے طلاق دے دی۔ اب تو میں آزاد تھی، ہر جگہ گھوم پھر سکتی تھی۔ میں نے اپنی عدت مکمل ہوتے ہی اپنی فیکٹری کے مالک سے شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک روز جب میں فیکٹری گئی تو میرا مالک کافی خوش تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس خوشی کی وجہ کیا ہے۔ مجھے لگا شاید کوئی نیا کانٹریکٹ مل گیا ہے، اس لیے میرا مالک خوش ہے۔ میں نے فیکٹری کے مالک سے پوچھا کہ کیا ہوا، اتنی خوشی کس چیز کی؟ تو ہنسنے لگا اور بولا کہ یہ سمجھ لو ایک سونے کی چڑیا میرے ہاتھ لگ گئی ہے۔ میں اس کی بات سن کر مسکرانے لگی اور بولی کہ یہ بہت اچھی بات ہے۔ ابھی میرے ذہن میں یہی بات چل رہی تھی کہ شاید میرے مالک کو نیا کانٹریکٹ مل گیا ہے۔ میں نے مالک سے بولا کہ اب ہمیں شادی کر لینی چاہیے، تو وہ بولا بالکل کر لینی چاہیے، لیکن اس سے پہلے تمہیں میرے گھر آنا ہوگا تاکہ میری اماں تم سے مل لیں۔ پہلے تو مجھے کچھ مایوب سا لگا، لیکن پھر یہ سوچ کر اپنے دل کو تسلی دی کہ بڑے لوگوں میں ایسی ہی شادیاں ہوتی ہیں۔ میں نے اپنے مالک سے حامی بھر لی اور اگلے ہی روز ان کے گھر کی طرف چلی گئی۔ ایک ملازمہ نے مجھے بٹھایا اور وہ مجھے شربت دے کے گئی اور بولی کہ مالک آتے ہیں، آپ تب تک شربت پیجیے۔ میں شربت پینے لگی۔ کافی دیر انتظار کرنے کے بعد بھی مالک نہ آیا تو مجھے پریشانی ہونے لگی، کیونکہ مجھے اس کے گھر آئے ہوئے کافی وقت ہو چکا تھا۔ اب تو میں بیٹھ بیٹھ کر بھی تھک چکی تھی۔ آدھا گھنٹہ گزرا تو میرا سر ایک دم چکرانے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ پھر نہ جانے مجھے کیا ہوا، میں بے ہوش ہو گئی اور ہوش آیا تو میں ایک بستر پر موجود تھی۔ پہلے تو اپنے سر کو ملنے لگی جو درد سے پھٹا جا رہا تھا، پھر دھیان نہیں دیا، ادھر ادھر دیکھنے لگی، لیکن مجھے کچھ یاد نہ آیا کہ میں یہاں کس جگہ پر ہوں اور میرے ساتھ کیا ہوا ہے۔ جیسے ہی ہوش آنا شروع ہوا تو مجھے یاد آیا کہ میں اپنے مالک کے گھر آئی تھی، مگر اس وقت میں کہاں ہوں یہ میں نہیں جانتی تھی۔ ابھی میں کچھ کرتی اس سے پہلے کمرے کا دروازہ کھلا اور فیکٹری کا مالک بہت سے لڑکوں کے ساتھ اندر آیا۔ لڑکے کوئی اچھے لوگ نہیں لگ رہے تھے، شکل سے ہی عیاش اور شرابی نظر آ رہے تھے۔ میں نے حیرت سے فیکٹری کے مالک کی طرف دیکھا جو چہرے پر عجیب مسکراہٹ دیے مجھے کھڑا دیکھ رہا تھا۔ میں ابھی سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ کیا ماجرا ہے، اس سے پہلے ہی مالک بولا، یہی لڑکی ہے وہ جس کے پیسے تم لوگوں سے لیے تھے۔ جب میں نے اپنے مالک کے منہ سے ایسی باتیں سنی تو میں بولنا چاہتی تھی، پوچھنا چاہتی تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے، مگر میری زبان تو جیسے سل ہی گئی ہو۔ میرے اعصاب جواب دے رہے تھے اور میں سوچ رہی تھی کہ یہ کیا ہو گیا۔ یہ سب ناقابل یقین تھا۔ میرا دماغ درد سے پھٹنے لگا تھا اور کان سائیں سائیں کرنے لگے تھے۔ پیسوں کے لالچ میں نے اپنی بربادی کر دی تھی اور مجھے اس نے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ میرے شوہر نے مجھے بہت روکا، مگر میں نے کسی کی ایک نہ سنی اور ایک اندھے کنویں میں چھلانگ لگا دی جہاں سے نکلنا اب ناممکن تھا۔ میں نے اپنی عزت بچانے کے لیے نہ جانے کون کون سی دعائیں مانگی تھیں، مگر جو میں نے کیا مجھے اس کی سزا ملنی ہی تھی اور آخر کار مجھے بیچ دیا گیا، ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ، دوسرے ہاتھ سے تیسرے ہاتھ، اور نہ جانے کتنے ہی ہاتھوں نے مجھے خریدا اور کتنے ہی ہاتھوں نے مجھے بیچا۔ اب تو میں ہر وقت بیمار رہنے لگی تھی، شاید میری سزا مکمل ہو چکی تھی۔
اس لیے زندگی کے کئی سالوں بعد مجھے اس عذاب سے آزادی مل گئی۔ اب میں کسی کام کی نہیں تھی، تبھی مجھے آزاد کر دیا گیا تھا۔ میں اپنے شہر واپس آئی تو سب سے پہلے اپنے شوہر کے گھر گئی۔ سابقہ شوہر نے دوسری شادی کر لی تھی۔ وہ اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ بہت خوش تھا۔ میں اپنے شوہر کے پیروں میں گر گئی اور گڑ گڑا کر اس سے معافی مانگنے لگی۔ پہلے تو مجھے دیکھ کر حیران ہوا، پھر بولا میں نے تمہیں اس وقت معاف کر دیا تھا جب تم اس جہنم سے ہو کر آئی ہو۔ وہ تمہارے لیے بطور سزا کافی ہے۔ اب میں اگر تمہیں اور سزا دوں گا تو یہ تم پر زیادتی ہوگی اور مجھ پر کوئی بوجھ بھی ہوگا۔ میں تو اس کی اعلیٰ ظرفی پر حیران تھی اور اس کو اپنی بیوی کے ساتھ خوش دیکھ کر افسردہ بھی تھی۔ اب پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا کیونکہ میں سب کچھ اپنے ہاتھوں سے گوا بیٹھی تھی۔ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری تھی۔ میں نے زندگی سے ایک سبق حاصل کیا تھا، کبھی بھی کسی کے بہکاوے میں آنے سے پہلے اپنے گھر والوں کے بارے میں ایک بار ضرور سوچ لینا چاہیے، کیونکہ یہاں جگہ جگہ انسانوں کے روپ میں جانوروں نے جال بچھائے ہوئے ہیں۔ کبھی کوئی سنہری مچھلی اس میں پھنس جائے اور وہ اس کے ذریعے دنیا میں برائی پھیلا سکے۔ اب لوگوں کے گھروں کے کام کر کے اپنا پیٹ پالتی ہوں اور اپنے برے فیصلوں کو کوستی ہوں اور اپنی قسمت کو روتی رہتی ہوں۔